अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पैगाम कुरान का पैगाम इब्तिदाए सहर के साथ 30 दिन 30 पारे। आज जो हमारी सीरीज है वो पारा नंबर 1 की है। हम आपके सामने रखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले सपारे के अंदर इंसानों से क्या खिताब किया है और किन चीज़ों की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तवज्जो दिलाई है। सबसे पहले सूरत फातिहा है। अगर हम सूरत फातिहा की अहमियत को देखें, फजीलत को देखें, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारकत को देखें, तो सूरत फातिहा की जो फजीलत है वो बहुत बड़ी फजीलत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत को रब के दरमियान और बंदे के दरमियान एक ऐसा कलाम कि बंदा अपने रब से इल्तिजाएं भी करता है और बंदा अपने रब से कुछ चीजों की आरजू भी करता है। और ये जो सूरत फातिहा है इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मांगने का एक हुनर भी सिखाया है, एक तरीका भी बताया है। ये नहीं है कि आप किसी से कोई चीज मांगे तो डायरेक्ट चीज मांगे। यहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो सूरत फातिहा के अंदर फरमाया है वो ये है कि जिस वक्त हम उस रब्बुल आलमीन की तारीफ बयान करते हैं, पहली 3 आयात अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये उस रब्बुल आलमीन की तारीफ हो गई। उस तारीफ के बाद फिर हम कहते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि ए रब्बुल आलमीन तेरी ही इबादत है और तुझ ही से मदद है। इन तारीफों के बाद अब हम अपने लिए कुछ चीजें मांगते हैं। वो चीजें जिस वक्त मांगते हैं वो कमाल ही चीजें, इहदिना सिरातल मुस्तकीम से लेकर गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालीन तक वो तमाम जो सलीका है वो सूरत फातिहा के अंदर है कि आप जब भी अपने रब से कुछ चीज मांगे तो सबसे पहले उसकी तारीफ बयान करें। आप उसके वो अस्मा जिन्हें सिफाती कहा जाता है और वो नाम जो कुरान हकीम ने बयान किए हैं, जिस वक्त हम अपने रब के सामने वो नाम लेकर फिर अपने रब की तारीफ बयान करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात हमसे खुश भी होगी और हमारी तरफ मुतवज्जो भी होगी। बहरहाल जो सूरत फातिहा के अंदर फजीलत के साथ साथ जो दूसरी चीज है वो तौहीद का दर्स है कि सूरत फातिहा ही वो सूरत है कि जिसने ये बताया है कि इबादत इस दुनिया के अंदर अगर किसी की है तो वो रब्बुल आलमीन की है, रियासत अगर किसी की है तो वो रब्बुल आलमीन की है, मदद अगर किसी से मांगनी है तो वो रब्बुल आलमीन ही की मदद मांगनी है। अगर दुनिया के असबाब से हमें मदद मिलती है तो वो अताई मदद है, खालिसतन जो मदद है वो अल्लाह ही की रजा देती, अल्लाह ही की जात देती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात से हम जो मदद तलब करते हैं वो सूरत फातिहा के अंदर बिल्कुल खास तौर पर बता दिया गया। फिर इसके साथ साथ सूरत फातिहा के अंदर ही दूसरी जो चीज बताई गई है वो ये है कि हम अपने रास्ते का जो इंतखाब करते हैं उसमें अपने रब से दुआ मांगा करें कि रब मैं ये अमल शुरू करने लगा हूं, मैं ये काम शुरू करने लगा हूं, ए अल्लाह इसके अंदर बरकत अता फरमाना, ए अल्लाह इसे मुकम्मल अता फरमाना। तो सूरत फातिहा का ये जो खुलासा है ये हमारे सामने आया है। जब भी हम कोई काम करें सूरत फातिहा को इस तरह मद्देनजर रखते हुए काम करें। फिर इसके साथ साथ जो दूसरी चीज है पहले सपारे के अंदर वो सूरत बकरा है। सूरत बकरा की जो पहली चंद आयात है उसमें तो सबसे पहले कुरान हकीम ने खुद इस तरफ इशारा किया है, ये वो किताब है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन, कि इस किताब के अंदर किसी किस्म का कोई भी शक नहीं है, बल्कि शक की गुंजाइश भी नहीं है। हुदल लिल मुत्तकीन ये जो किताब है ये हिदायत है मोमिनीन के लिए। फिर मोमिनीन की आगे निशानियां बताई गई हैं कि मोमिन कौन है। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब से लेकर उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, यहां तक मोमिनीन की निशानियां बताई। असल मोमिन वो है जो गैब पर ईमान लेकर आता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बात है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह फरिश्तों को बताया हमने नहीं देखा, आपके ऊपर वही आती थी हमने नहीं देखा, इसी तरीके से जन्नत है, इसी तरीके से जहन्नम है, ये सारी की सारी वो चीजें हैं जो हमने अपनी आंखों से नहीं देखी है, लेकिन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, अल्लाह के कुरान ने इनको वाज़ेह किया, हम इन पर ईमान लाते हैं। ये असल मोमिन है। उसके बाद इसी सूरत बकरा के अंदर 3 तरह के लोगों का जिक्र होता है। सबसे पहले वो लोग जो मोमिन हैं, उसके बाद वो लोग जो काफिर हैं, उसके बाद वो लोग जो मुनाफिक हैं। मोमिन लोगों की निशानी आपके सामने, काफिर वो लोग हैं जिन्होंने सरे सरे इस किताब को इनकार कर दिया। लेकिन मुनाफिकीन की सूरत बकरा के अंदर बहुत सारी निशानियां बताई गई, जहां यह बताया गया कि ये लोग वो हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम के साथ, आपके दीन के साथ मजाक करने वाले लोग हैं और फिर इधर की बातें उधर और उधर की बातें इधर करते हैं। हर एक मजलिस में इनका कलाम अलहदा होता है, जिससे ये मिलते हैं ये उसी के हो लेते हैं।
یہ وہ منافق ہیں جن کے بارے میں اللہ رب العالمین کا قرآن کہتا ہے فی الدرک الاسفل من النار کہ یہ جہنم کے سب سے نچلے درجوں میں سے درجے پر ہوں گے۔ پھر ان چیزوں کو جس وقت قرآن بیان کر دیتا ہے تو اس کے بعد قرآن پہلے سپارے کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کا پورا قصہ لے کر آتا ہے کہ جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی، انی جاعل فی الارض خلیفہ سے لے کر یا بنی اسرائیل اذکروا، اس پورے رکوع کے اندر اللہ رب العالمین بتاتے ہیں کہ جس وقت ہم نے آدم کو بنانے کا کہا تو فرشتوں نے یہ کہا کہ یہ زمین کے اندر جا کر خون و خرابہ کرے گا۔ پھر اللہ رب العالمین سب سے پہلے ہماری گارنٹی اٹھا کر یہ کہتے ہیں انی اعلم ما لا تعلمون، میں جس چیزوں کو جانتا ہوں اے فرشتوں تم اس چیز کو نہیں جانتے۔ اور پھر یہاں پر سٹارٹ ہوتی ہے حضرت آدم علیہ السلام کی وہ بڑائی جو قرآن حکیم نے بیان کی ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے وعلم آدم الاسماء، کہ اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو نام سکھلائے۔ نام ایک ایسی چیز ہے، آپ اس کو یاد رکھیے گا، اس پوری دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں سب سے بڑا جو علم ہے ان کے ناموں کو پہچاننا۔ یہ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے یہ علم کا معجزہ عطا فرمایا۔ اور پھر آگے آپ دیکھیں کہ فرشتے بے بس ہو جاتے ہیں، تو حضرت آدم علیہ السلام کا پورا ایک قصہ ہے کہ کس طرح پھر حضرت آدم علیہ السلام جنت کے اندر رہے، پھر شیطان نے انہیں بسلایا پھسلایا اور بالآخر ان کو جنت سے نکالنے کا ایک سبب بنا۔ وہ اگر آپ کو ضرورت ہوا تو آپ کمنٹس کریں گے، انشاءاللہ ہم اس پر بھی ویڈیو بنائیں گے۔ اس کے بعد جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر ابلیس کا تکبر کرنا۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، کہ ہم نے جس وقت تمام فرشتوں کو یہ کہا کہ آدم کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، الا ابلیس استکبر وکان من الکافرین، ابلیس نے انکار کر دیا، وہ کافرین میں سے ہو گیا، منکرین میں سے ہو گیا۔ پھر یہاں پر جو قرآن حکیم بیان کرتا ہے وہ اس کا تکبر بیان کرتا ہے، وہ شیطان کا وہ نظریہ بیان کرتا ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین کی پھٹکار اس پر پڑی، جس کی وجہ سے وہ دتلایا گیا، جس کی وجہ سے وہ جھٹلایا گیا، جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس سے ہینڈز اپ کر لیا، ہاتھوں کو اٹھا لیا، اور پھر اس کے بعد اس نے ایک مہلت مانگی۔ یہ بھی ایک قرآن حکیم کا پورا ایک خلاصہ ہے، اکثر آپ سنتے رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو اصل چیز حضرت آدم علیہ السلام اور شیطان کا جو قصہ ہے، اس کے بعد جو چیز شروع ہوتی ہے وہ بنی اسرائیل کی شروع ہوتی ہے۔ بنی اسرائیل کا ہم انشاءاللہ آگے جا کر مکمل خلاصہ کریں گے کہ یہ بنی اسرائیلی ہیں کون، کس قبیلے سے ہیں، ان پر اللہ کی کون کون سی نعمتوں کا نزول ہوا ہے۔ لیکن کیونکہ پہلے سپارے میں اس کو ٹچ دیا گیا ہے کہ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اے بنی اسرائیل اس وقت کو یاد کرو کہ جس وقت اللہ رب العالمین نے تم پر اپنی بہت ساری نعمتوں کو اتارا، اور اس چیز کو یاد کرو کہ وانی فضلتکم علی العالمین، اور تمہیں تمام جہان بھر پر فضیلت دی۔ تو یہ بنی اسرائیل کا ایک آپ یہ سمجھ لیں پلس پوائنٹ تھا کہ اللہ رب العالمین نے ان کو تمام جہانوں پر فضیلت دی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کا ذکر ہے، پھر یہاں قرآن یہ کہتا ہے کہ اے بنی اسرائیل اس وقت کو یاد کرو جس وقت ہم نے آپ کو فرعون اور آل فرعون سے نجات دی۔ پھر یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ بنی اسرائیل کے متعلق ہے، اس کا خلاصہ ہم نیکسٹ ویڈیو کے اندر کریں گے۔ آج کا جو پہلے سپارے کا جو خلاصہ ہے اس کو آپ اپنے ذہن کے اندر رکھیں کہ خلاصہ کیا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ ہم نے اس پوری ویڈیو سے کیا چیز اخذ کی ہے، وہ یہ ہے کہ ہدایت اللہ سے مانگو، مدد اللہ سے مانگو۔ کوئی بھی کام کا آغاز کر رہے ہو تو بسم اللہ سے اس کا آغاز کرو، اللہ کا نام لے کر آغاز کرو، اللہ کے صفاتی ناموں کو اپنے ذہنوں کے اندر رکھو۔ اور پھر اس کے بعد جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ علم حاصل کرو، علم پر عبور، علم پر دسترس ہو، اور پھر اس علم پر عمل کرو۔ اس کے بعد جو تیسری چیز ہے جو ہم نے اس ویڈیو سے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ تکبر سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ نجات اگر آپ نے پانی ہے تو تکبر کو آپ نے چھوڑنا ہے، عاجزی پر آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو لانا ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ جو آخری چیز اس خلاصے کے اندر بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ نعمت پر شکر ادا کریں۔ اگر آپ نعمت پر شکر ادا کریں گے تو اللہ رب العالمین اس نعمت کو بڑھا چڑھا کر آپ کو اور مزید یہ نعمت بڑھا کر دے گا۔ تو اللہ رب العالمین ہمیں ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیغام قرآن ابتدائے سحر کے ساتھ 30 میں سے 30 پارے انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھیں اور جہاں تک ممکن ہو سکے اس کو آگے شیئر کریں۔